नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंसान, हर दूसरा शख्स जादू आसार के शिकंजे में है। एक तो जादू अमलियात के ज़रिए किया जाता है, मोकलात के ज़रिए। जादू की दो किस्में हैं। एक तो मोकलात के ज़रिए इंसान पर जादू असर कर दिया जाता है, जो जिसका जिस्म इसके शिकंजे में आ जाता है। जिस तरह कठपुतली जो है वो पुतला नाच रहा होता है, लेकिन उसकी डोरियां किसी के हाथ में होती हैं, लेकिन हमें ये लगता है कि ये पुतला नाच रहा है। दर हकीकत पुतला नहीं, पुतले को नचाने वाला नाच रहा होता है, उसको वो नचा रहा होता है, उसके मुताबिक नाच रहा होता है। इसी तरह जब किसी इंसान पर जादू असर होता है, तो फिर वो उस पर जो इंसान जो है वो जादू सहर करवाता है, उसके मुताबिक चलता है। जो वो चाहता है कि इसके साथ ये रोनमा हो, फिर इंसान, क्योंकि इंसान के अमाल इतने नहीं होते, इतना उसका ईमान पुख्ता नहीं होता, जिसकी वजह से वो कठपुतली बन जाता है। अब जिनका ईमान मजबूत होता है, कामिल होता है, जो अल्लाह पे यकीन कामिल रखते हैं और फिर नमाज, रोज़ा, जिक्र, अज़कार से दिल को मुनव्वर रखते हैं, ज़बान को लैस रखते हैं, वो इसके नरगे में बहुत कम आते हैं। हाँ, तकलीफ होती है, लेकिन शिद्दत नहीं होती जो उस बेनमाजी को या जिक्र ना करने वाले को या दीन पर ना चलने वाले को तकलीफ, उज़र पहुंचता है, शिद्दत आती है, वो शिद्दत नहीं होती इन पर। अब इंसान पर दो किस्म के जादू सहर होते हैं। एक जादू जन्नात के जरिए किया जाता है शिकंजे में, और दूसरा दफन शुदा तवीज़ के जरिए, पुतले के जरिए किया जाता है। अब ये दो चीजें ऐसी हैं कि जो इंसान को आहिस्ता आहिस्ता दीमक की तरह अंदर से चाटना शुरू हो जाती हैं, और जब अंदर से दीमक की तरह और बाहर से इंसान उसी तरह मजबूत होता है, उसी तरह सेहतमंद लगता है, लेकिन अंदर से खोखला हो जाता है। और फिर एक वक्त ऐसा आता है कि इंसान ढांचा बनकर मिट्टी का ढेर बन जाता है, मिट्टी में मिल जाता है। मौत तो बरहक है, मौत सिर्फ अल्लाह के अलावा कोई नहीं दे सकता, लेकिन इंसान को ये काले आमिल और काले आमिलों के पास जाके अमल करवाने वालियां ये तकलीफ शिद्दत दे सकती हैं, उनको तकलीफ पहुंच सकती है, नुकसान हो सकता है, लेकिन जान नहीं ले सकते। ये तो आप ज़हन में अपने बैठा लें कि मौत सिर्फ अल्लाह की तरफ से है, बाकी इंसान, आमिल, जन्नात कोई भी नहीं मार सकता। अगर ऐसे होता तो आज पूरी दुनिया, आधी दुनिया जमीन के अंदर होती। अब ये दो चीजें ऐसी हैं कि जादू जब इंसान पर जन्नात के जरिए किया जाता है, तो इंसान का दो चीजें मुतासिर होती हैं, एक मैदा और दूसरा दिमाग। अब ये दो, दिमाग शल हो जाता है, बिल्कुल इंसान माउफ हो जाता है दिमाग, वो सोचने समझने की सलाहियत खो बैठता है, भूलना शुरू कर देता है, उसको याद नहीं रहता वो कि ये काम किया था, नहीं किया था, या ये हो चुका है, नहीं हो चुका। मैंने नमाज जो पढ़ी है वो 2 रखते हैं, 3 रखते पढ़ी हैं, या 4 मुकम्मल हो चुकी हैं। ऐसे इंसान भूलना शुरू कर देता है और इंसान में चिड़चिड़ापन आ जाता है। ये दो चीजें। और तीसरा, इंसान का मैदा मुतासिर होता है, इंसान का खाना पीना मुतासिर हो जाता है, इंसान को भूख नहीं लगती। अगर वो टाइम पे खाता है, भूख पे नहीं खाता। अब टाइम पे जब खाता है तो उसका पेट फूल जाता है, सख्त हो जाता है, पत्थर बन जाता है, तजाबियत, जलन शुरू हो जाती है। ये 3 चीज इंसान के जो जन्नात के जरिए जादू सहर किया जाता है, ये उससे है। अब दूसरे जो इसका शोबा है वो है दफनशुदा तवीज़। अब दफनशुदा तवीज़ से क्या नुकसानात होते हैं कि दफनशुदा तवीज़ से इंसान का जिस्म जलना शुरू कर देता है, आग जैसे लगी है। दूसरे नंबर पे इंसान को ऐसे महसूस होता है कि जैसे उसके जिस्म पर कीड़ियां रेंग रही हैं, चूंटियां चल रही हैं।
یہ انسان کو محسوس ہوتا ہے۔ تیسرے نمبر پہ جو انسان کا جو ہے وہ انسان جسم اس کا جو ہے لاغر پن ہو جاتا ہے، جسم پر گوشت نہیں رہتا، آنکھیں نکل آتی ہیں، ہڈیوں کا ڈھانچہ بن جاتا ہے، اور آہستہ آہستہ کرتے کرتے وہ بستر مرگ کو جا لیتا ہے اور پھر وہ اسی بستر کا ہو کے رہ جاتا ہے۔ اب یہ تو اس کے نقصانات ہیں جادو اور دفن شدہ تعویذ کے۔ اب جادو ختم کرنا ضروری یا دفن شدہ نکالنا ضروری ہے؟ حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ انسان کا جو اگر کوئی عامل ایسا پاورفل عامل ہے جو صحیح معنی میں موکلات والا عامل ہے تو وہ وہیں پڑی ہوئی چیز کو تعویذ کے اثرات زائل کر دیتا ہے، پتلے کے اثرات ختم کر دیتا ہے، دفن شدہ تعویذ کے اثرات زائل کر کے اس کو نکارہ کر دیتا ہے، اس کے اثر کی شدت کو ختم کر دیتا ہے، اس کے اثرات زائل کر دیتا ہے، اور یہ تعویذ جادو بھی ختم کر دیتا ہے۔ اس کے بعد انسان کا جسم ہلکا پھلکا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اب یہ ان کے جادو ختم کرنے کے لیے اور دفن شدہ تعویذ کے اثرات ختم کرنے کے لیے کیا ایسا وظیفہ ہے کہ جو پڑھا جائے تو یہ وہیں قبر میں پڑے پڑے اثرات اس کے ختم ہو جائیں؟ اب اس کے لیے انتہائی مجرب عمل لایا ہوں کہ جس کے کرنے پر آپ کو جیسے ہی عمل شروع کریں گے آپ کے جسم میں ہلچل محسوس ہوگی اور آپ کو اس کی افادیت کرامات نظر آنا اسی ٹائم سے شروع ہو جائے گا کہ آپ کے جسم پہ رینگتی ہوئی کیڑیاں ختم ہو جائیں گی۔ آپ بعض اوقات جسم کو جاڑتے ہیں کہ یہ کیڑیاں چل رہی ہیں، لیکن وہ کیڑیاں نہیں، اصل میں وہ اثرات ہوتے ہیں تعویذات کے جو قبر میں دفنائے جاتے ہیں مردے کے سرخانے۔ اب جس طرح دفنائے جاتے ہیں اسی سے وہ آغاز ہو جاتا ہے اور پھر وہ آہستہ آہستہ موت کی آغوش میں لپکتا ہے۔ موت تو برحق ہے اللہ کی طرف سے، لیکن انسان لاغر پن ہو جاتا ہے، تکلیف اذیت میں رہتا ہے۔ یہ کر سکتے ہیں اور یہ بھی ہمارے اعمال کی وجہ سے ہیں، یہ عامل نہیں کر سکتے، جنات نہیں کر سکتے، یہ ہم سے ڈرتے ہیں جنات۔ لیکن کیونکہ انسان اس طریقے سے ایمان پختہ نہیں ہوتا، یقین کامل نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ جیسا بندہ مجھ سے گمان کرتا ہے ویسے ہی میں اس کے ساتھ وہ کرتا ہوں۔ تو اس لیے آپ اپنی نیت کو صاف رکھیں، اپنے باوضو رہیں۔ جب آپ باوضو رہیں گے، 5 وقت نماز پڑھیں گے، ذکر اذکار کریں گے تو پھر انشاءاللہ ان کے نرغے میں نہیں آ سکتے۔ پھر شیطان خود کہتا ہے کہ جا اس کو تو نقصان، دوسرا شیطان کو کہتا ہے کہ تو اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اب وہ کیا عمل کیا جائے؟ وہ سمپل سا وظیفہ ہے، ہر شخص کر سکتا ہے جو قرآن پڑھا ہے کہ نہیں پڑھا۔ اب سورہ فاتحہ 7 بار اور 7 بار آیت الکرسی، یہ آپ نے 2 اور تیسرے نمبر پہ سورہ اخلاص اور سورہ فلق، یہ آپ 4 چیزیں پڑھ کر 7 مرتبہ 21 دن پڑھیں، اول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ۔ ایک بار پڑھ کے یہ ساری چیزیں پڑھ کر پھر 3 بار درود ابراہیمی پڑھ کر آپ پانی پہ دم کریں، آئل پہ دم کریں، آئل سے سر اور پاؤں کی تلیوں کی مالش کریں اور پانی پئیں اور جسم پر چھڑکاؤ کریں مریض کے۔ انشاءاللہ تعالی 21 دن تو یہ پورا آپ کو بتایا گیا ہے کہ یکسوئی سے مکمل کریں، چاہے آپ ٹھیک بھی ہو جائے لیکن 21 دن مکمل کریں تاکہ دوبارہ نہ پلٹے یہ۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔